अलीमा खान साहिबा, आप लोग आज जब गए तो एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया आप लोगों की जानिब से, जहां मुलाकात हो रही थी रूम में। क्या हुआ दरअसल बताइएगा, वहां पर किस तरीके से आप लोगों ने एहतजाज किया और क्या वजह है एहतजाज की? देखें, जो जेल मैनुअल के मुताबिक आधा घंटा बुशरा बीबी को अपनी फैमिली से मिलना चाहिए, आधा घंटा इमरान खान को। और ये हम लाहौर से आते हैं, उनकी भी फैमिली और हमारी भी फैमिली, और आधा घंटा फिर इमरान खान और बुशरा बीबी को अलग मुलाकात का। ये जेल मैनुअल की मैं बातें कर रही हूँ, ये जान के तमाशा लगाते हैं। तो जब आधा घंटा खत्म होता है, सारों को इकट्ठा बैठा दिया, अब पूरा आधा घंटा मतलब नेट रिजल्ट 1.5 घंटे की बजाय आधा घंटा। और उन्होंने कहा, और तमाशा पुलिस वाले शोर मचा देते हैं, धक्के भी दे रहे थे कि निकले निकले निकले। और वो चाह रहे थे कि इमरान खान जो बात कर रहे हैं वो हमारे तक ना पहुंचे, लेकिन फिक्र ना करें, हमें इन चीज़ों से नहीं फ़र्क पड़ता। हमने एहतजाज किया, हम भी नहीं हिले, अपना हक मांग रहे थे जो हमारा असूल के मुताबिक है। तो हमने 15 मिनट थोड़ा सा ज़्यादा ले लिया, इसी तरह ही। अच्छा, एक चीज़ ये थोड़ी सी क्लेरिफाई कर दीजिएगा, समझने में शायद मुझे उस तरह है, वो ये कि बानी ने क्या ये जो बाइकाट का इन्होंने रहनुमाओं ने फैसला किया, इसको अप्रिशिएट किया है कि नहीं जाना चाहिए था, या ये नहीं? वो बताया जो हमने सोशल मीडिया पे उन्होंने क्या कहा? देखें, हमें कहाँ से इन्फॉर्मेशन मिलती है? लोग हमें लिख रहे होते हैं या सोशल मीडिया होता है। आप लोगों को कहाँ से इन्फॉर्मेशन मिल रही है? मीडिया से, हमें भी उधर से ही मिलती है। तो हम तो वही बात बताएंगे ना जो हमने देखी है। और हमने ये कहा, हमने उनको, जो पार्टी वाले जो जाएंगे लॉयर्स, वो जो भी मर्जी बताएं, हम तो अपना ओपिनियन देंगे कि जो हमने देखा कि बहुत बड़ा रिएक्शन था कि इमरान खान के बगैर कैसे आप ये एपीसी पे ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं। अगर इतना सीरियस मामला है दहशतगर्दी का, क्या हम सारे पाकिस्तानियों पे उसका असर नहीं है? और अगर इतने बड़ी पार्टी का जो मेजॉरिटी पार्टी पाकिस्तान की है, 70% लोग उनको फॉलो करते हैं, अगर उसके लीडर को आप जेल में बैठाएंगे तो आप क्या चाहते हैं कि उसके बगैर आप ये मीटिंग करेंगे? अगर इनको दहशतगर्दी की इतनी फिक्र है तो लेकर जाएं, इमरान खान को साथ बैठाएं। तो बिल्कुल हमने हमारा भी ये तासुरात हैं। इमरान खान ने उसके ऊपर बात कही, उन्होंने कहा कि मुझे अब समझ आ रही है कि मुझे 5 दिन से अखबार क्यों नहीं दिया गया और मेरा टीवी चैनल क्यों बंद किया गया। उनका ये ख्याल। तो अलीमा साहिबा, क्या आपने उनको ये बताया कि पहले क़यादत कहती है कि हम शिरकत करेंगे, उसके बाद कहा जाता है कि पार्लिमानी पार्टी में फैसला होगा, और रात को जब ये फैसला सामने आ जाता है उसके बाद सोशल मीडिया के प्रेशर के बाद ये फैसला वापस ले लिया जाता है? तो ये चीज़ खान साहब को बताई गई? हम उनको यही बता रहे थे कि हम भी तो अवाम ही है ना, हमें तो, हम सबका यही तासुर था कि हमारे भाई को, हम तो भाई नहीं कह रहे, हमारा लीडर भी हैं, कि वो अगर शामिल नहीं है, इतना सीरियस मामला है, पाकिस्तान में दहशतगर्दी का मामला है, कोई मजाक तो नहीं है। आप अगर ये मजाक बंद करें, इनको जेल में रखना, क्या वो जेल में बैठाकर आप कैसे फैसले कर, आप ये प्रेशर उनके पार्टी के लोगों पे कैसे डाल सकते हैं कि वो फैसला करें उनके बिहाफ? तो क़यादत को ये चीज़ समझ नहीं आ रही थी क्या? नहीं, मुझे नहीं पता, मैं तो आपको जो बताया, जो मैंने मतलब ये है कि आज सुबह महमूद खान अचकज़ई ने जो अल्लामा नासिर अब्बास के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि जब तक इमरान खान, उन्होंने ये कहा है जब तक इमरान खान को नहीं लाया जाता और तमाम अफराद को नहीं लाया जाता यहाँ पे रोल पे रहा करके, तब तक ये हम बाइकाट करते हैं। इसी तरह का मौक़िफ़ यानी खान साहब का भी यही इसी तरह का था कि तमाम सबको इकट्ठा किया जाए। हमारा भी यही है, हमारा ज़ाती पाकिस्तानी होने के नाते हमारा ये मौक़िफ़ है कि अगर इतना सीरियस मामला है दहशतगर्दी का, तो आप इमरान खान को ये मजाक में जेल में क्यों बिठाया हुआ है? फिर बुलाएं, उनको साथ बैठाएं ताकि वो भी आपके साथ शामिल हो। और अगर महमूद अचकज़ई ने बात की है, हम उसको अप्रिशिएट करते हैं, क्योंकि बिल्कुल उन्होंने सही कहा कि ये माइनस इमरान खान तो नहीं हम चल सकते ना इस वक्त। आप कहाँ, हम ये इनके बगैर आप कैसे फैसला करेंगे? बिल्कुल हम भी अग्री करते हैं कि हमारे भाई को भूल जाएंगे आप अंदर, हमने निकालना कैसे है? आप बताएं। अगर यही करना है कि आप हमारे भाई को, हम तो अपने भाई के लिए करेंगे जो कर सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान के लिए भी दर्द रखते हैं, हम पाकिस्तानी हैं। हमारे साथ भी, मुझे कल FIA ने बुला लिया, एंटी स्टेट इस किस्म की जो चीज़ें कर रहे हैं, क्या हम लोग नहीं? कल सुबह आज सुबह मैं उस डॉक्टर उस्मा में भी ATC लाहौर से 5 अक्टूबर के केस करके यहाँ पहुँचे हैं, तो क्या हम भी तो साथ खड़े हैं ना? तो इंशाल्लाह हम खड़े रहेंगे और पाकिस्तान भी साथ खड़ा रहेगा। हमें उसकी पूरी, हमें यकीन है इंशाल्लाह। पाकिस्तान के लिए हम सब दुआएं कर रहे हैं।
اور انشاءاللہ ہم پاکستان کے لیے کھڑے ہیں. علیمہ خان صاحب کو جو موجودہ دہشت گردی کی نئی لہر شروع ہوئی ہے اس حوالے سے جب بتایا گیا خان صاحب نے کتنے افسردگی کا اظہار کیا اس تمام تر صورتحال پر؟ دیکھیں انہوں نے یہی کہا ہے کہ بات چیت سے چیز ہمیشہ وہ کہتے ہیں. پھر سے میں کہہ رہی ہوں آپ گراف دیکھ لیں کہ عمران خان کے ہوتے ہوئے دہشت گردی کے کتنے واقعات پاکستان میں ہوئے. یہ اس کا تو ڈیٹا آپ کو انٹرنیٹ پہ مل جائے گا. آپ اس کے بعد دیکھ لیں کہ کس طرح اوپر گیا ہے. تو اگر عمران خان مائنس عمران خان سے یہ نتائج آ رہے ہیں تو عمران خان سے پوچھیں کہ دہشت گردی کیسے ختم کرنی ہے. صرف انہی کے پاس لگتا ہے حل ہے کہ پاکستان کو جوڑ کے کیسے رکھنا ہے اور دہشت گردی ختم کیسے کرنی ہے. یہ سیریس معاملہ ہے. یہ اس میں ہم سب ہمیں سب کو فکر ہم متاثر بھی ہوتے ہیں اور ہم سب کو فکر ہونی چاہیے پاکستان کے لیے اس کے لیے. اچھا ایک آپ سے چغزئی صاحب نے گزشتہ روز یہ کہا ہے کہ چغزئی صاحب اور علامہ ناصر عباسی اپوزیشن اتحاد کے رہنماؤں نے کہ ایک تو وہ عمران خان سے بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی صورتحال پہ ملاقات بھی کریں گے. کیا ان کو ملاقات کرنے دی جائے گی؟ اور دوسرا یہ کہ کیا وجہ ہے کہ آپ کی یعنی پی ٹی آئی کی پارٹی کے چند رہنما کھل کے اس طرح کا بیان نہیں دے رہے جو عمران خان دے رہا ہے؟ کہیں کچھ دیکھیں میری بات سنیں, مجھے نہ پوچھیں وہ والی بات. لیکن اگر چغزئی صاحب اور انہوں نے بات کی ہے علامہ ناصر اور اختر مینگل, اچھا کیونکہ عمران خان ان کی بہت عزت کرتے ہیں. کیا پتہ کیونکہ پی ٹی آئی کے لوگوں کے اوپر اتنا پریشر ڈالا جاتا ہے, مجھے نہیں پتا کہ کیا وجہ ہے. لیکن یہ لوگوں نے اگر پاکستان کا اگر سب درد کھا لیں اس وقت اور اپنی ذاتی مفاد چھوڑ دیں اور عمران خان کو دیکھیں کہ دیکھیں ہمارا بینچ مارک بہت اوپر چلا گیا, وہ عمران خان ہے. عمران خان جو اتنا اپنے ایک حق کی آواز اٹھا کر جیل کاٹ سکتے ہیں اور کمپرومائز کہتے ہیں. آج انہوں نے پھر پیغام بھیجا کہ میں نہیں کروں گا. تو اگر سارے ان تک ان کو مثال بنا کے ان کو فالو کریں, پاکستان کی تقدیر وہیں بدل جائے گی انشاءاللہ. اچھا یہ بھی کہا گیا ارشاد بھٹی صاحب نے بلکہ آپ کو کوٹ کر کے کہا کہ جب آپ نے خان صاحب کو بتایا کہ یہ آپ کو نہیں چھوڑیں گے, لمبے عرصے تک آپ کو جیل میں رکھنا چاہتے ہیں, تو اس پر خان صاحب کا کیا رد عمل تھا؟ کیا کہا خان صاحب؟ نہیں, انہوں نے ایک دفعہ پوچھا تھا, ایک دفعہ جب میری بات ہوئی تھی میں نے تب بتایا تھا کہ عمران خان کو ہمیں کسی نے میسج دیا تھا, اور شاید میں نے یہ آ کے میڈیا پہ بھی بات کی تھی کہ جب عمران خان کو کہا کہ وہ ہمیں ایسا پیغام بھیجے جا رہے ہیں کہ آپ کو 2 مہینے میں ایلیمنیٹ کر دیا جائے گا, تو عمران خان نے کہا کیا آپ کا ایمان کمزور ہو گیا ہے؟ میری زندگی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. مولانا طارق جمیل صاحب نے بھی عمران خان سے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے, تو آپ نے کو خان صاحب کو بتایا کہ مولانا صاحب آپ سے ملنا چاہتے ہیں؟ ہاں جی بتایا, کیا بتایا آپ لوگوں نے؟ آج ابھی بتایا, یہ بھی بتایا اور یہ بھی بتایا کہ یہ ملنا چاہتے ہیں, لیکن ان کو پتہ ہے کسی کو تو ملنے دیتے نہیں ہیں. یہ آج ہمیں تو بتا دیا آپ کو, 1 گھنٹہ آدھا گھنٹہ ہمیں ملا پوری فیملی کو 1 ہفتے میں, اور آدھا گھنٹہ پھر یہ لائرز ہمارے جو گئے ہیں, اور جس کے اندر گوہر اور کون تھا, اور سلمان راجہ اور علی ظفر. تو یہ پولیٹیکل اور لائرز بھی ہیں, لیکن پارٹی کے لوگوں کو نہیں ملنے دیا. طارق جمیل صاحب نے جو بیان دیا خان صاحب کے حوالے سے, اس پر خان صاحب نے کیا آپ لوگوں نے جو بتایا کیا کہا انہوں نے؟ تھوڑا سا ٹائم تھا, ان کو صرف یہ بتایا تھا کہ انہوں نے کہا کہ وہ ملنا چاہتے ہیں, چھوٹی چھوٹی 2-4 باتیں کر سکتے ہیں, ٹائم اتنا تھا نہیں. خان صاحب نے کیا کہ وہ ملنا چاہ رہے ہیں, وہ بھی ملنا چاہ رہے ہیں. ہم ان کو بتا رہا تھا لوگ دعائیں بھیجتے ہیں, ہم نے یہ بھی بتایا ان کو کہ لوگ اتنا ہاتھ اٹھا کے دعائیں کرتے ہیں, ہمیں لوگ تہجد پڑھ کے دعائیں دیتے ہیں, ہم ان کو روز یہ بتا کر آتے ہیں. اس سے زیادہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اس سے زیادہ تو ہمارے پاس. احتجاج کے حوالے سے کوئی بات ہوئی عید کے بعد؟ نہیں, ہم نے تو صرف نہیں, آج آدھا گھنٹہ تو بتا دو رہے, آدھا دیکھیں آدھا گھنٹے کے بعد پولیس والوں نے اتنا شور مچایا ہوا تھا, ہمیں دھکے دے کے تو باہر نکال رہے تھے, ہم تو احتجاج کر رہے تھے. ٹھیک ہے, بہت بہت یا اللہ یا رسول, یا اللہ بے قصور, یا اللہ یا رسول, یا اللہ یا رسول.